बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। जब बात की जाती है कि इस वतन का दिफा जो है मजबूत हाथों में है, तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के जवान, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज, पाकिस्तान पाक फ़ौज, एयर फ़ोर्स और पाकिस्तान नेवी जो है वो पूरी तरह चौकस है और पूरी तरह अपने वतन के दिफा के लिए, अपनी कौम के दिफा के लिए, अपनी माओं के दिफा के लिए, अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार हैं और हरदम तैयार हैं। आज हम एक वाक़या के मुतालिक आपको रिपोर्ट करने जा रहे हैं कि जुमा और हफ्ता की दरमियानी रात पिछले पहर चंद दहशतगर्दों ने पाकिस्तान एयरफोर्स की मे वाली ट्रेनिंग एयरबेस को निशाना बनाने की कोशिश की और इस पर हमला करने की कोशिश की। टोटल 9 दहशतगर्द थे जिन्होंने पाकिस्तान एयरफोर्स की इस एयरबेस को निशाना बनाया और इस पर हमला करने की कोशिश की, लेकिन उन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया गया क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स के जवान तैयार थे, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान तैयार थे, तो उन्होंने ये हमला फौरी तौर पर नाकाम बना दिया और ये दहशतगर्द जो उनका टारगेट था वहाँ तक पहुँचने से पहले ही जहन्नम वासल कर दिए गए। हालात वाक़यात कुछ यूँ हैं कि रात के पिछले पहर 9 दहशतगर्द जो है वो उन्होंने मुख्तलिफ़ रास्तों के ज़रिए इस ट्रेनिंग एयरबेस में दाखिल होने की कोशिश की और जब सिक्योरिटी फोर्सेस से इनका की मुठभेड़ हुई और सिक्योरिटी फोर्सेस ने इन्हें जो है वो जवाबी कार्रवाई की, तो पहले मरले में 3 दहशतगर्द जो है वो हलाक किए गए। उन्हें जहन्नम वासल करने के बाद ये हमला जो है वो नाकाम हो गया और फिर बाद में कॉम्बिंग ऑपरेशन के ज़रिए आईएसपीआर ने बताया है कि कॉम्बिंग ऑपरेशन के ज़रिए मज़ीद 6 दहशतगर्दों को जहन्नम वासल किया गया। ये दहशतगर्द जो है वो ज़ाहिर बात है पाकिस्तान एयरफोर्स की एयरबेस पर मौजूद तैयारों को और बाकी इंस्टॉलेशन को नुकसान पहुंचाना चाह रहे थे ताकि दुनिया में ये खबर जाए कि पाकिस्तान का दिफा कितना कमज़ोर है और दुनिया में ये खबर जाए कि मियाँ वाली एयरबेस पर जो है वो अटैक हुआ है और इतना नुकसान पहुंचा दिया गया, लेकिन ऐसा जो है वो उनके करने की ख्वाहिश जो है, उनका टारगेट जो है वो पूरा नहीं होने दिया गया और सिक्योरिटी फोर्सेस ने उन्हें जहन्नम वासल कर दिया। उनसे असला भी बरामद हुआ और कुछ अहम मालूमात भी उनसे जो है वो अब तहकीकात की जा रही हैं। हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस, हमारी एजेंसी जो है वो तहकीकात कर रही हैं कि इस हमले के पीछे कौन है। लेकिन पाकिस्तान को, पाकिस्तानी अवाम को अपने दुश्मन से मुतल्लिक जो है वो पूरी तरह आगाही है। जो है आपके इल्म में है कि इंडिया अगर हम देखें माजी में जब भी जो है वो पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामज़न होने हुआ, पाकिस्तान की मईशत बेहतर होने की जो है वो खबरें आना शुरू हुई, तो नेचुरली ऐसे वाक़यात जो है वो जो है वो किए जाते हैं ताकि पाकिस्तान को कमज़ोर करने की कोशिश की जाए। लेकिन हमेशा से चाहे कुलभूषण यादव का मामला हो, चाहे अभिनंदन का वाक़या हो, इंडिया जो है वो हमेशा नाकाम हुआ और इंडिया की जो कोशिशें थीं और जो प्लान से पाकिस्तान के खिलाफ जो साजिशें थीं, उसे हमेशा काउंटर किया गया और उसे हमेशा नाकाम बनाया गया। अब भी आप देख लें कि अगर हम बलूचिस्तान का अमन देखें, अगर हम वज़ीरिस्तान का अमन देखें, तो इस अमन के क़याम के लिए जो है वो पाकिस्तान पाक फ़ौज के जवान जो है, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान जो हैं, वो अपनी जानों के नज़राने पेश कर रहे हैं। गुज़िश्ता रोज़ भी ग्वादर के करीब पसनी के इलाके में पाक फ़ौज को निशाना बनाया गया और 14 जवानों को शहीद किया गया। इसी तरह मुख्तलिफ़ इलाकों में जो है वो कभी हम सुनते हैं कि ज़ोब कैंट पर हमला किया गया है, कभी हम सुनते हैं कि सिक्योरिटी फोर्सेस के जवानों को निशाना बनाया गया है। तो इन तमाम हमलों का मकसद जो है, इन तमाम दहशतगर्दी की कार्रवाइयों का मकसद जो है, वो पाकिस्तान को कमज़ोर करना है। पाकिस्तान पाकिस्तान को कमज़ोर करके उसे एक नाकाम स्टेट जो है वो बनाने की कोशिश की जाती है, लेकिन ऐसा कभी नहीं ना हुआ है पहले, ना होगा। जब भी दुश्मन ने कोशिश की उसे बाकायदा जो है वो काउंटर किया गया, उसकी साजिशें नाकाम बनाई गईं। अब अगर हम देखें तो दूसरी तरफ सूरत-ए-हाल ये है कि पाकिस्तान को 17 लाख से ज़ायद, बल्कि 30 लाख से ज़ायद अफ़गान बाशिंदों और बाकी जो गैर मुल्की तारकीन वतन हैं, उनका बोझ भी बर्दाश्त करना पड़ रहा है और पाकिस्तान की हुकूमत ने ये फ़ैसला किया
کہ انہیں اپنے وطن واپس جانا چاہیے۔ آپ کے علم میں ہے کہ ملک بھر میں ان غیر ملکی باشندوں کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن جاری ہے، ڈیڈ لائن دی گئی، لیکن ڈیڈ لائن کے بعد بھی یہ لوگ اپنے وطن جو ہے وہ نہیں پہنچے، تو لہٰذا ابھی انہیں ڈپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اگر ہم اس صورتحال کو دیکھیں تو پاکستان مخالف یوٹیوبرز کو دیکھ لیں، سوشل میڈیا ہینڈلرز کو دیکھ لیں، تو وہ ایسی چیزیں پروپیگیٹ کرتے ہیں اور پروپیگنڈا پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ کچھ اقدامات کیے جائیں اور پاکستان کے خلاف سازشوں کو جو ہے وہ پروموٹ کیا جائے۔ اب اگر ہم افغان باشندوں کی صورتحال کو دیکھیں تو زوب کینٹ کے حملے میں جو دہشت گرد مارے گئے تھے ان میں سے 2 کا تعلق جو ہے افغانستان سے نکلا۔ اسی طرح جو پاکستان کے مختلف علاقوں میں دہشت گردی ہوئی، خودکش حملہ اوروں نے کارروائی کی، تو اس میں 14 ایسے دہشت گرد تھے جن کا تعلق، خودکش حملہ آوروں کا تعلق افغانستان سے نکلا تھا۔ لیکن پاکستانی حکومت نے ہمیشہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا۔ پاکستان نے ہمیشہ جو ہے وہ افغانستان کے استحکام کی بات کی، اور پاکستان نے ہمیشہ نہ صرف اپنے ہمسایہ ملک، اپنے برادر ملک افغانستان کا ساتھ دیا، بلکہ اس کے استحکام کی بات کی۔ اس کے استحکام کے لیے پاکستان نے ہمیشہ اپنا کردار ادا کیا، کیونکہ افغانستان پاکستان کا برادر ملک ہے، اور پاکستان نے ہمیشہ یہ کوشش کی کہ افغانستان میں استحکام پیدا ہو۔ لیکن جو دہشت گرد ہیں وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات مضبوط ہوں اور آگے بڑھیں، اور اسی لیے کبھی افغانستان کی سرزمین سے اٹیک کیا جاتا ہے اور کبھی بارڈر کراس کر کے سیکورٹی فورسز کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ اور یہ بھی صورتحال اگر ہم میاں والی ایئر بیس کی دیکھیں تو اس میں بھی کئی ایسے انکشافات کی توقع ہے کہ جس میں دشمن ملک جو ہے اس کا بھی ہاتھ نکل سکتا ہے، اور یہ خارج امکان نہیں ہے کہ اس میں انڈیا ملوث نہ ہو، یہ خارج امکان نہیں ہے کہ اس میں انڈیا کے باقی ہینڈلر جو ہے وہ ملوث نہ ہوں۔ لیکن یہ تو سیکورٹی فورسز کی اور ایجنسیز کی تحقیقات کے بعد ہی چیزیں سامنے آئیں گی، اور ثبوت بھی انشاءاللہ سامنے آئیں گے لیکن اصل بات یہ ہے کہ ہمارے جوان تیار ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ہماری سیکورٹی فورسز کے جوان اپنے ملک کے دفاع کے لیے، اپنی قوم کے دفاع کے لیے، اپنی تنصیبات کے دفاع کے لیے 24 گھنٹے تیار ہیں، وہ چاہے بارڈر ہو، چاہے ایئر بیس ہو، چاہے باقی جو ہے وہ فوجی تنصیبات ہوں اور حساس تنصیبات ہوں، ان کے دفاع کے لیے ہر دم تیار رہتے ہیں۔ اور یہی ہوا کہ جیسے یہ ایئر بیس پہ اٹیک ہوا تو ان جوانوں نے، ہماری سیکورٹی فورسز نے اسے فوری طور پر کاؤنٹر کرتے ہوئے ان تمام دہشت گردوں کو جہنم وصل کیا جنہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ اور یہی ہوتا رہے گا، یہ بھی ہو رہا ہے اور ہوتا رہے گا کہ پاکستان کے خلاف ہونے والی سازشوں کو ناکام بنایا جائے گا۔ اور یہی آرمی چیف کا پیغام تھا، یہی آرمی چیف کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کا ایک ایک فرد جو ہے اس کی جان و مال کسی بھی چیز سے مقدم ہے، چاہے وہ کچھ بھی ہو، اس کے ہر شہری کے، ہر قوم کے بیٹے کی اور قوم کی ماؤں کی جو ہے وہ اس کا دفاع جو ہے وہ ہر چیز سے مقدم ہے، اور یہ دفاع ہر قیمت پر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے بھی جو ہے وہ کیا جائے گا۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔